अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अराउंड वर्ल्ड। आज हम बात करेंगे 13 साला एक ऐसी लड़की की कि जिसने रियाजी के कवानीन बदल दिए। और ये सब कैसे हुआ, जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी हौसला अफजाई जरूर कीजिएगा। स्याह फाम 13 साला लड़की जिसकी जहानत ने रियाजी के असूल ही बदल दिए। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, जनवरी 1897 की सर्द और खामोश सुबह बज़ाहिर आम दिनों जैसे ही थी। हॉस्टन की फिजा में बर्फानी हवा की तेजी थी, सड़कों पर खामोशी छाई हुई थी और लोग अपनी अपनी जिंदगियों में मसरूफ थे। लेकिन किसी को भी ये अंदाजा नहीं था कि इसी दिन एक ऐसी हैरत अंगेज कहानी जन्म लेने वाली है जो आने वाले वक्त में जहानत, इल्म, साइंस और इंसान की असल कदर कीमत के बारे में सोचने के अंदाज को बदल कर रख देगी। ये कहानी ना किसी बादशाह की थी, ना किसी दौलतमंद साइंसदान की, बल्कि एक गरीब स्याह फाम सफाई करने वाली औरत की बेटी की थी जिसका नाम लीडिया था, जिसने वो कारनामा अंजाम दिया कि बड़े बड़े प्रोफेसर्स भी हैरान रह गए। दोस्तों, मैसचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, जिसे आज हम MIT के नाम से जानते हैं, सन 1897 में भी इल्म तहकीक का एक बड़ा मरकज था। यहाँ मुल्क के ज़हीन तरीन नौजवान माहिर प्रोफेसर्स और साइंस के बड़े नाम मौजूद थे। इन्हीं दिनों इस इदारे के एक दफ्तर में एक खत मौसूल हुआ। ये खत किसी मारूफ साइंसदान, किसी बड़े इदारे या किसी अमीर शख्स की तरफ से नहीं था। ये खत एक मिल के फॉरमैन और चौकीदार थॉमस हेंड्रिक्स ने लिखा था। इस खत की लिखाई बेतरतीब थी, अल्फाज में झिझक थी और जुमलों में बार बार माजरत की गई थी, जैसे लिखने वाला खुद भी अपने लिखने पर यकीन न कर पा रहा हो। थॉमस ने खत में बार बार माजरत की। इसकी लिखाई अच्छी नहीं थी, वो ज्यादा पढ़ा लिखा भी नहीं था, मगर जो कुछ इसने देखा वो इतना गैर मामूली था कि वो खामोश ना रह सका। इसने लिखा कि MIT की एक लेबोरेटरी में एक ऐसी बच्ची ने रियाजी का एक पेचीदा मसला हल कर दिया जो वहाँ के प्रोफेसर्स और ग्रेजुएट तलबा कई हफ्तों से हल नहीं कर पा रहे। इसने खास तौर पर इस बात पर जोर दिया कि वो बच्ची सिर्फ 13 बरस की स्याह फाम है और इसकी माँ सफाई का काम करती है। थॉमस ने तफसील से बयान किया कि वो रात इसकी जिंदगी की आम रातों जैसी ही थी। वो हस्बे मामूल रात की ड्यूटी पर था, इमारत के अंदर गश्त कर रहा था, दरवाजे चेक कर रहा था और इस बात को यकीनी बना रहा था कि सब कुछ ठीक है। रात तकरीबन 2 बजे थे। इमारत में मुकम्मल खामोशी थी, ज्यादातर लाइट्स बंद थी। अचानक इसकी नजर एक कमरे की तरफ गई जहाँ मध्यम सी रोशनी जल रही थी। इसे गुस्सा आया कि इस वक्त कोई अंदर क्यों मौजूद है, क्योंकि इस वक्त किसी को वहाँ रहने की इजाजत नहीं थी। जब वो इस कमरे के करीब पहुंचा तो इसके कदम खुद ब खुद रुक गए। इसने देखा कि ब्लैक बोर्ड के सामने एक छोटी सी बच्ची खड़ी है। इसके हाथों में एक चौक था। इसके हाथ चौक की सफेदी से भरे हुए थे और इसके गालों पर आंसू बह रहे थे। ब्लैक बोर्ड पर पेचीदा मसावात लिखी हुई थी, ऐसी मसावात जिन्हें देखकर ही आम आदमी का सर चकराने लगे। थॉमस ने अपनी जिंदगी में कभी ऐसी रियाजी नहीं देखी थी, मगर वो जानता था कि यही वो सवालात हैं जिन पर दिन के वक्त प्रोफेसर लंबी लंबी बहसें करते रह गए हैं। जब थॉमस ने सख्त लहजे में पूछा कि ये वो वहाँ क्या कर रही है तो बच्ची घबरा गई। इसने फौरन चौक नीचे रखा और सर झुका लिया और धीमी आवाज में माजरत करने लगी। उस बच्ची ने कहा कि वो जानती है कि यहाँ आना गलत है, मगर वो इन मसावात को देखकर खुद को रोक नहीं पाई। इसने कहा कि ब्लैक बोर्ड पर लिखी हुई रियाजी गलत थी और इसे देखकर इसका सर दर्द करने लगता था, इसीलिए इसने बस इसे ठीक करने की कोशिश की है। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, ये जवाब थॉमस के लिए नाकाबिले यकीन था। एक 13 साला बच्ची, वो भी एक गरीब स्याह फाम खानदान से ताल्लुक रखने वाली, और वो ये दावा कर रही थी कि MIT के प्रोफेसर्स की लिखी रियाजी गलत है। थॉमस को पहले तो गुस्सा आया, फिर हैरत हुई और फिर एक अजीब सा खौफ इसके दिल में बैठ गया। इसने ब्लैक बोर्ड को गौर से देखा। इसे समझ तो कुछ भी नहीं आ रहा था, मगर वो ये महसूस जरूर कर रहा था कि ये आम बात नहीं है। इसने फौरन ब्लैक बोर्ड पर लिखे हुए हल को अपने कागज पर नकल किया। इसके बाद इसने बच्ची को वहाँ से जाने को कहा, मगर सख्ती नहीं की। पूरी रात वो इसी सोच में रहा कि आखिर इसने क्या देखा है। सुबह होते ही इसने वो खत लिखा जो बाद में MIT के एक सीनियर प्रोफेसर हैसन वेब के हाथ लगा। प्रोफेसर वेब एक तजुर्बाकार रियाजीदान थे। उन्होंने अपनी जिंदगी के 20 साल इल्म और तदरीस में गुजारे थे। उन्हें रोजाना बेशुमार खतूत मौसूल होते थे। कोई खुद को अजीम साइंसदान कहता, कोई दावा करता कि इसने कायनात का राज पा लिया है और कोई अपने ख्यालात की पजीराई चाहता। ज्यादा खतूत वो बगैर पढ़े ही नजरअंदाज कर देते थे, मगर इस खत में कुछ अलग बात थी। शायद ये फॉरमैन की सादगी थी, शायद इसकी घबराहट, या शायद रियाजी की वो मसावात जो खत के साथ मुंसलिक थी। प्रोफेसर वेब ने जैसे ही वो मसावात देखी, इनकी पेशानी पर बल आ गए। ये वही मसला था जिस पर इनके बेहतरीन तुलबा पिछले 3 हफ्तों से काम कर रहे थे और अभी तक किसी वाज़ेह नतीजे तक नहीं पहुंच सके थे।
انہوں نے حل کو ایک بار پھر دیکھا اور پھر دوبارہ دیکھا اور پھر غور سے اس کا جائزہ لیا۔ جتنا وہ دیکھتے گئے ان کی حیرت اتنی ہی بڑھتی چلی گئی۔ یہ حل نہ صرف درست تھا بلکہ غیر معمولی حد تک سادہ اور خوبصورت تھا۔ یہ ایسا حل تھا جو نصابی کتابوں میں موجود نہیں تھا، جو کسی عام ذہن کے بس کی بات نہیں تھی۔ یہ کسی ایسے شخص کا کام لگتا تھا جو ریاضی کو محض نمبروں کا کھیل نہیں بلکہ ایک زندہ حقیقت کے طور پر دیکھتا۔ پروفیسر ویب نے فوراً اپنے دو ساتھی پروفیسرز کو بلایا۔ انہوں نے مل کر اس حل پر بحث کی، ہر پہلو سے اس کا جائزہ لیا اور آخرکار اس نتیجے پر پہنچے کہ یہ حل درست ہے اور حیرت انگیز طور پر بالا درجے کا ہے۔ اسی لمحے پروفیسر ویب کو احساس ہوا کہ شاید وہ کسی غیر معمولی ذہانت کو دریافت کر چکے ہیں۔ ناظرین گرامی، اگلے ہی ہفتے وہ اس خط میں درج پتے پر پہنچ گئے۔ یہ بوسٹن کا ساؤتھ اینڈ علاقہ تھا جو اس زمانے میں غربت، محنت کش طبقے اور سیاہ فام اور مہاجر خاندانوں کا مرکز تھا۔ تنگ گلیاں، بوسیدہ عمارتیں، پرانی لکڑی کی سیڑھیاں اور ہر طرف غربت کے آثار نمایاں تھے۔ امیر طبقہ اس علاقے کا نام سننا بھی پسند نہیں کرتا تھا۔ وہ بورڈنگ ہاؤس جہاں لیڈیا جانسن اپنی ماں کرارا کے ساتھ رہتی تھی ایک پرانی اور خستہ حال عمارت تھی۔ دیواروں پر نمی کے نشان تھے، کھڑکیاں ٹوٹی ہوئی تھیں اور سیڑھیوں سے ایک عجیب سی بو آ رہی تھی۔ مگر اس سب کے باوجود وہاں ایک خاموش سا وقار تھا، جیسے لوگ اپنی غربت کے باوجود عزت اور خودداری کے ساتھ جینا جانتے ہوں۔ جب اسے معلوم ہوا کہ سامنے MIT کا پروفیسر کھڑا ہے تو اس کے دل میں فوراً یہ خیال آیا کہ شاید اس کی بیٹی نے کوئی بہت بڑی غلطی کر دی ہے۔ اس نے گھبرا کر کہنا شروع کر دیا کہ اگر لیڈیا سے کوئی قصور ہو گیا ہے تو وہ دوبارہ وہاں نہیں جائے گی، اور اوپر سے وہ ایک بچی بھی ہے، اسے معاف کر دیا جائے۔ پروفیسر ویب نے نرمی سے اسے تسلی دی اور بتایا کہ وہ لیڈیا کی ذہانت کے بارے میں بات کرنے آئے ہیں، کسی سزا کے لیے نہیں۔ یہ بات کلارا کے لیے ناقابل یقین تھی۔ اس نے ہچکچاتے ہوئے انہیں اندر آنے دیا۔ لیڈیا میز کے پاس بیٹھی تھی۔ وہ دبلی پتلی تھی مگر اس کی آنکھوں میں ایک گہری سنجیدگی اور ذہانت چمک رہی تھی۔ جب اس نے پروفیسر کو دیکھا تو اس نے نظریں جھکا لی، مگر اس کی آنکھوں کی روشنی دیکھ کر پروفیسر نے اس سے سوالات شروع کیے۔ ہر سوال کے جواب میں لیڈیا نے سادگی سے مگر پورے اعتماد کے ساتھ بات کی۔ اس نے بتایا کہ وہ ہر روز اپنی ماں کے ساتھ MIT جاتی ہے، وہاں صفائی کے دوران بلیک بورڈ دیکھتی ہے اور مساوات غور سے پڑھتی رہتی ہے۔ اس نے کہا کہ کچھ مساوات اسے درست لگتی ہیں مگر کچھ غلط محسوس ہوتی ہیں، جیسے حقیقت سے میل نہ کھا رہی ہوں۔ اس نے خاص طور پر ہوا کی حرکت کے بارے میں بات کی اور بتایا کہ ہوا کبھی سیدھی نہیں چلتی، وہ گھومتی ہے، بدلتی ہے اور وقت کے ساتھ اس کی رفتار بھی بدلتی ہے، اسی لیے اسے ایک ہی سمت میں فرض کرنا غلط ہے۔ ناظرین گرامی، وہ یہ سب ایسے بیان کر رہی تھی جیسے وہ ان چیزوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہو۔ اس کے لیے ریاضی کاغذ پر لکھی ہوئی علامتیں نہیں تھیں بلکہ دنیا کو سمجھنے کا ایک ذریعہ تھی۔ پروفیسر ویب تو اسی لمحے جان گئے کہ وہ ایک غیر معمولی ذہن کے سامنے بیٹھے ہیں، ایک ایسا ذہن جو کتابوں کا محتاج نہیں بلکہ مشاہدے اور فطری سمجھ سے سیکھتا ہے۔ اگلے دن پروفیسر ویب اپنے ساتھیوں کے ساتھ دوبارہ آئے۔ لیڈیا نے انہیں پورا حل قدم بقدم سمجھایا۔ ہر مرحلہ واضح تھا، ہر دلیل مضبوط تھی۔ یہ معمولی ذہانت نہیں تھی بلکہ گہری بصیرت تھی۔ آخرکار یہ فیصلہ کیا گیا کہ لیڈیا کو MIT میں تعلیم کا موقع دیا جائے، مگر لیڈیا نے ایک شرط رکھی کہ وہ اپنی ماں کے بغیر کہیں نہیں جائے گی، جس کے بعد MIT نے خصوصی انتظامات کیے اور یوں لیڈیا جانسن کی زندگی کا ایک نیا باب شروع ہوا۔ اور آگے چل کر لیڈیا نے MIT میں میتھمیٹکس ڈپارٹمنٹ کو لیڈ کیا، یعنی لیڈیا اپنے نام کی مانند ایک لیڈر بن کر ابھری۔ ناظرین گرامی، یہ کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ ذہانت کسی نسل، کسی رنگ، کسی طبقے یا کسی دولت کی محتاج نہیں ہوتی۔ اصل علم تو وہ ہے جو تجسس، مشاعرے اور سچائی کی تلاش سے پیدا ہوتا ہے۔ ایک ایسے دور میں جب سیاہ فام لوگوں کو کمتر سمجھا جاتا تھا، ایک غریب عورت کی بیٹی نے دنیا کو یہ دکھا دیا کہ عظمت کا تعلق صرف دماغ سے نہیں بلکہ دل اور نیت سے بھی ہوتا ہے۔ آج بھی لیڈیا جانسن کی کہانی ہمیں یہ یاد دلاتی ہے کہ اگر انسان کا ذہن آزاد ہو، نظر صاف ہو اور سچ کی تلاش زندہ ہو تو کوئی رکاوٹ اسے آگے بڑھنے سے روک نہیں سکتی۔ میرے عزیز ساتھیوں، اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو میری اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے فرینڈز میں شیئر کریں اور ہمارا چینل سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اسٹے بلیسڈ۔ اللہ حافظ۔